अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। स्टोरी के आगाज़ से पहले एक रिक्वेस्ट कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपके पास भी रियल स्टोरी हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कर सकते हैं। आज की पहली रियल स्टोरी झंग से नायाब ने सेंड की है। ये वाक़या आज से तकरीबन 11 साल पहले का है। मेरी फूफो की अभी शादी नहीं हुई थी। इन पर रिश्तेदारों में से किसी ने काला जादू कर दिया था, मगर मैं उनका नाम नहीं लूँगी। इनका बहुत इलाज करवाया, लेकिन कोई अफाका नहीं हुआ। वो दिन ब दिन कमज़ोर होती गई। डॉक्टर्स कुछ दिन रखते, फिर जवाब दे देते। सारी रिपोर्ट्स क्लियर आती, मगर कोई पता नहीं चल रहा था कि क्या हो रहा है। काफ़ी देर तक इनका मेडिकल ट्रीटमेंट चलता रहा। फिर एक दिन किसी ने रूहानी इलाज का मशवरा दिया। घर के कुछ बड़े इसके लिए राज़ी नहीं थे, लेकिन आखिर एक दिन इनकी ऐसी हालत देखकर वो राज़ी हो गए। वो अक्सर बेहोश रहती थी, दवाइयों के ज़ेरे असर थी। अगर होश में होती तो तकलीफ़ से तड़पना शुरू कर देती। फूफो का रूहानी इलाज शुरू हुआ। जो भी बाबा जी आते, कोई कुछ बताता और कोई कुछ बताते। कोई कहता कि इनको तावीज़ खाने में मिला कर दिए गए हैं, और कोई कहता कि इन पर जिन है। कोई कहता कि इन पर सख्त जादू किया गया है। हम माली लिहाज से अच्छे खासे खाते पीते घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, इसलिए दुनिया का हर इलाज करवाया। और जब रूहानी इलाज शुरू करवाया तो इन लोगों की भी बहुत सी डिमांड्स होती थीं। इनकी भी डिमांड्स पूरी की गई, लेकिन कोई भी सही तरीके से काम नहीं कर रहा था, और ना ही हमें कुछ बता पा रहा था। बहुत दूर दूर से बाबा जी इनके इलाज के लिए आते, और इनको लेकर आना और फिर इनको छोड़कर हमें जाना पड़ता था। अपना इलाज करते, कुछ पढ़ते तो जिन इनमें से आते। वो हाजिर तो फूफो चीख चीख कर रोना शुरू कर देती। एक दिन में 2-3 से ज़्यादा बाबा आते, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फिर आखिर आहिस्ता आहिस्ता घर वाले भी इससे तंग आ गए, और फूफो की हालत मज़ीद बिगड़ती गई। वो हमें कहती कि मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मेरे जिस्म को आग लगी हो, और हर वक्त सारे जिस्म में कोई सुइयां चुभोता है। फिर एक दिन काफ़ी दूर से एक बाबा जी को घर वाले लेकर आए। उन्होंने आकर अपना इलाज शुरू किया। बाबा जी ने हम में से एक कज़न को अपने पास बिठाया और उसके सर में तेल डाला। उन्होंने कहा कि जब तक मैं ना कहूँ तुमने आंखें नहीं खोलनी। बाबा जी ने अपना काम शुरू किया और कुछ पढ़ना शुरू किया, मगर काफ़ी देर तक पढ़ने के बावजूद कज़न के साथ कुछ भी ना हुआ। उसको कोई चीज़ नज़र नहीं आई। फिर बाबा जी ने कहा कि तुम बैठो, मगर मैं बैठने पर राज़ी नहीं था। आखिर बड़ी मुश्किल से घर वालों ने मुझे बिठाया। मैं बहुत ज़्यादा डरी हुई थी, पूरे खौफ से कांप रही थी। खैर आमिल ने अपना काम शुरू किया और मेरे सर पे भी थोड़ा सा तेल डालकर आंखें बंद रखने को कहा, और फिर कुछ पढ़ना शुरू कर दिया। काफ़ी देर तक मुझे कुछ नज़र नहीं आया, और फिर नज़र आना शुरू हो गया। यह हमारे घर का ही एक कोने वाला रूम था, जहाँ पर पहले भी कई बार जिन्नात की हरकतें हो चुकी थी। वो जिन एक चेयर पर बैठा हुआ था। मैं देखकर बहुत ज़्यादा डर गई। तब मैं 6 या 7 साल की थी। मुझे बार बार सख्ती से मना किया जा रहा था कि हम लोग तुम्हारे पास ही हैं, चाहे कुछ भी हो जाए तुमने आंखें नहीं खोलनी हैं। मैंने पहली बार ऐसा देखा तो ऊपर से छोटी सी मैं बच्ची थी। मैं डर कर काँप रही थी। वो सर से दरमियान से थोड़ा सा गंजा था, और ऊपर के कुछ दांत बाहर थे। वो चेयर पर बैठा हुआ था, वैसा बिल्कुल नहीं जैसा कि हम मूवीज़ में देखते हैं। मुझे इसका चेहरा आज भी नहीं भूलता, और मैं डर जाती हूँ। खुद पर हैरानी होती है कि इतनी सी एज में मुझ में इतनी हिम्मत कैसे आ गई कि मैं इसके सामने आंखें बंद किए ही सही, मगर बातें तो कर रही थी। आमिर ने कहा कि इसको सलाम करो। मैंने डरते हुए किया, लेकिन इसने कोई जवाब नहीं दिया। फिर मुझे कहा गया कि इससे पूछो कि मुस्लिम है या नहीं। मैंने 2-3 बार पूछा, मगर वो नहीं बोला। उधर आमिल कहे जा रहा था कि फिर पूछो, मगर वो नहीं बोल रहा था। तो फिर मैंने अपनी जान छुड़ाने के लिए कह दिया कि मुस्लिम है।
پھر اور بھی انہوں نے کچھ سوال کیے۔ مجھے عامل کہتے میں پوچھتی گئی، لیکن وہ کوئی جواب نہیں دے رہا تھا۔ میں خود سے ہی جو مجھے سمجھ آتا کہتی رہی۔ جب عامل کے کہنے پر میں نے کہا کہ یہاں سے چلے جاؤ، وہ پھر اس روم سے نکلا اور میرے پاس سے ہوتے ہوتے گھر سے نکل گیا۔ لیکن گھر سے نکلنے کے بعد بھی وہ مجھے نظر آ رہا تھا اور ابھی بھی آنکھیں کھولنے سے منع کیا جا رہا تھا۔ میں ڈر سے کانپ رہی تھی۔ مجھے ابھی بھی لکھتے ہوئے وہ واقعہ یاد کر کے ڈر لگ رہا ہے، اور میں لکھ بھی رات کے وقت رہی ہوں۔ راستے میں وہ ایک جگہ پہ رکا، وہ ایک دکان تھی۔ پھر اسے کہا گیا کہ یہاں پر کیوں رکے ہو، جاؤ یہاں سے۔ وہ کچھ دیر وہاں پہ رک کر آگے چل پڑا۔ ہمارے گھر سے تھوڑا ہی دور قبرستان ہے۔ جہاں جہاں سے وہ ہو کر گزر رہا تھا مجھے وہ راستہ صاف دکھائی دیتا۔ پھر وہ قبرستان میں داخل ہو گیا۔ جو شروع پر ایک قبر تھی وہ اس کے پاس کھڑا ہوا اور پھر غائب ہو گیا۔ پھر مجھے آنکھیں کھولنے کو کہا گیا۔ میرا ڈر سے برا حال تھا۔ عامل نے مجھ پہ دم کیا کہ کہیں میں ڈر نہ جاؤں۔ یہ جو سب کچھ ہوا اس سے پھپھو کچھ دن تو ٹھیک رہیں، ان کو کچھ سکون ملا، لیکن پھر کچھ دن بعد ویسی ہی حالت ہو گئی۔ ایک عامل نے آ کر بتایا کہ ان پر کالا جادو ہوا ہے اور ان کو کسی میٹھی چیز میں ملا کر تعویذ کھلائے گئے ہیں جن کی مہلت ختم ہو چکی ہے، اس لیے ان کی ایسی حالت ہے۔ اس لیے اب ان پر کوئی انگریزی اور روحانی علاج اثر نہیں کر رہا۔ ایک دن وہ کچھ ہوش میں تھیں تو بتاتی ہیں کہ میرے سامنے ایک چمڑا ہے جس پر بہت سی سوئیاں لگی ہوئی ہیں، اور ان سب سوئیوں کے منہ ان کی طرف تھے۔ وہ سب کھلی آنکھوں سے دیکھ کر بتا رہی تھیں۔ کہتی ہیں کہ جیسے ہی میں نے بتانا شروع کیا وہ غائب ہو گیا۔ اس کے بعد ان کا بہت علاج کروایا لیکن کچھ فرق نہ پڑا۔ دن بدن کمزور ہوتی گئیں۔ پھر ایک دن بے ہوشی کی حالت میں ہی ان کا انتقال ہو گیا۔ وہ اپنی ڈیتھ سے چند دن پہلے کافی پرسکون تھیں۔ شاید جنات ان کا پیچھا چھوڑ گئے تھے۔ مرنے سے پہلے 2 دن بے ہوش رہی تھیں، لیکن چند ماہ میں وہ انتہائی اذیت میں تھیں۔ ان کو دیکھ کر رونا آتا تھا۔ وہ ابھی بالکل جوان تھیں۔ ان کے لیے رشتہ دیکھا جا رہا تھا جب یہ سب کچھ ہوا۔ آج بھی ہمیں ہماری پھپھو یاد آتی ہیں تو ہم سب رو پڑتے ہیں۔ نیکسٹ سٹوری محبوب الہی نے سرگودا سے سینڈ کی ہے۔ میرا نام محبوب الہی ہے۔ میں جسمانی اعتبار سے ایک اسٹرانگ لڑکا ہوں۔ جب میں 25 سال کا تھا، اس وقت شہر اتنے گنجان آباد نہیں تھے۔ آبادی بہت کم اور دور دور تھی۔ ہم سرگودا کے ایک گاؤں میں رہتے تھے اور میں پیشے کے لحاظ سے ایک کوچوان تھا، کیونکہ اس وقت جدید ذرائع آمد و رفت نہیں تھے، جیسا کہ موٹر سائیکل، گاڑیاں وغیرہ عام نہیں تھیں۔ کہیں آنے جانے کے لیے عموماً ٹانگیں استعمال ہوتے تھے۔ ہم جہاں رہتے تھے وہاں تقریباً 40 گھر اور بھی تھے۔ ان میں سے ایک گھر احمد خان کا تھا، جس کی بیوی اکثر بیمار رہتی تھی اور کئی بار اس کو ہاسپٹل لے کے جانا پڑتا تھا۔ پھر کچھ ہوا یوں کہ گرمیوں کی رات تھی، اچانک 10 بجے کے قریب اس کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی اور ہاسپٹل لے کے جانا پڑا۔ اس کے علاوہ کوئی حل نہیں تھا۔ علاقہ کیونکہ ویران تھا، اس لیے اس وقت کوئی بھی کوچوان ہاسپٹل لے جانے کے لیے راضی نہیں تھا۔ احمد خان کی بیوی کی طبیعت بگڑتی چلی جا رہی تھی۔ میں فطرتاً ایک بہادر نوجوان تھا۔ مجھے جیسے ہی اطلاع ملی تو میں فوراً ٹانگا نکال کر ان کے گھر پہنچا اور مریض کو لے کر ہاسپٹل کی طرف چل پڑا۔ رات 12 بجے ہم سول ہاسپٹل سرگودا پہنچے اور مریض کو ہم نے ایڈمٹ کروایا۔ میں نے صبح گاؤں سے دوسری سواریوں کو بھی لانا تھا، کیونکہ یہی میرا ذریعہ معاش تھا۔ اس لیے مریض کو ہاسپٹل داخل کروانے کے بعد میں گاؤں کی طرف روانہ ہو گیا۔ اس وقت رات کے تقریباً 1 بجے کا وقت تھا جب میں اپنے گاؤں کی طرف کچی سڑک پر مڑا۔ گاؤں میں لوگ سر شام ہی سو جاتے تھے اور آدھی رات کے وقت اتنا سناٹا عام سی بات تھی، مگر آج معمول میں کچھ زیادہ ہی پراسرار تھی۔ یوں لگ رہا تھا کہ جیسے کچھ انوکھا ہونے والا ہے۔ چاند کی 4 یا 5 تھی، اس لیے روشنی اتنی زیادہ نہیں تھی۔ میرے پاس ایک لانٹین تھی جو کہ ٹانگے کے آگے بندھی ہوئی تھی۔ میں کچھ دور ہی چلا تھا کہ میری نظر ایک برقع پوش خاتون پر پڑی جو کہ راستے کے رائٹ سائڈ پر کھڑی تھی اور مجھے ہاتھ کا اشارہ کر کے رکنے کو کہہ رہی تھی۔
मैं रात के वक्त इस अकेली औरत को यूं बीच रास्ते में देखकर हैरान हुआ। पहले तो मैंने सोचा कि ना रुकूं, मगर फिर मैंने ये सोचा कि क्या पता सचमुच की मुसीबत की मारी हो। मैंने टांगा रोक लिया तो वो औरत तेज़ी से मेरी तरफ आई और मिन्नत समानत करने लगी कि मैं आपके साथ चलती हूँ, मुझे मेरे गांव छोड़ दो, क्योंकि इसकी बहन बीमार है। और बीमारी का सुनकर वो अपने गांव से पैदल आ रही है, लेकिन अब मज़ीद पैदल नहीं चला जा रहा। मैंने मुसीबत की मारी समझकर टांगे के पीछे बैठने की इजाज़त दे दी। अभी हम थोड़ी ही दूर गए होंगे कि अचानक मुझे यूं महसूस हुआ कि टांगा पीछे वाली साइड से भारी होता जा रहा है और इस वजह से घोड़े के पांव उखड़ने लगे। मैंने एकदम से टांगा रोक दिया और उतरकर इस औरत की तरफ आया और इससे पूछा कि पीछे तो सिर्फ वो बैठी है, तो फिर इतना वज़न कहाँ से आया है। इस औरत ने जवाब दिया कि तुम इस बात को छोड़ो, बस टांगा चलाओ। मैं परेशानी का शिकार जैसे ही मुड़ने लगा तो मेरी नज़र इस औरत के पाँव पर पड़ी। ये देखकर मेरा खौफ से बुरा हाल हो गया कि इसके पाँव उल्टे हैं। मुझे लगा कि आज तो मेरी खैर नहीं। मुझे देखकर वो औरत समझ गई कि मुझे पता चल गया है। इसने गुस्से में कहा कि टांगा चला और पीछे मुड़कर ना देखना, वरना तेरा कलेजा निकाल कर खा जाऊंगी। इसकी आवाज़ ऐसी थी जैसे कई बिल्लियां आपस में लड़ रही हों। खैर, मैंने आयतल कुर्सी पढ़ते हुए टांगा अंधाधुंध दौड़ा दिया और पीछे मुड़कर नहीं देखा। टांगा घर के सामने जाकर ही रोका और बिना इधर उधर देखे दौड़ने की से अंदाज में मैं घर में दाखिल हुआ। इस रात मुझे कपकपी के साथ तेज़ बुखार हो गया। हालांकि गर्मियों का मौसम होने के बावजूद जाड़े जैसी ठंड लगने लगी। बुखार की वजह से मैं कई दिन घर से बाहर नहीं गया। मेरे घर में कुल 7 अफराद रहते थे। मेरे माँ बाप, दादी और 3 बहनें। गर्मी की वजह से हम लोग खुले सहन में ही चारपाइयाँ बिछाकर सोते थे। रात 2 बजे के वक्त मुझे ऐसा महसूस हुआ कि जैसे कोई मेरे सर पर बालों के अंदर उंगलियां फेर रहा है, और जैसे ही मैंने अपने सरहाने की तरफ देखा तो एक बहुत ही खूबसूरत औरत बैठी थी। इसको देखकर जैसे ही मैंने चीखने के लिए मुंह खोलना चाहा तो इसने मेरे मुंह पर अपना हाथ रख दिया और मेरे कान में गुर्राई कि अगर अपनी और अपने घर वालों की ज़िंदगी अजीज़ है तो चुपचाप लेटे रहो। मैंने डर के मारे चुप साध ली। ऐसे ही दिन गुजरने लगे। वो रोज़ रात को इस वक्त आती और मेरे बालों में उंगलियां चलाती। मैं दिन ब दिन मज़ीद बीमार होने लगा और खौफ से खाना पीना छूट गया। मेरी हालत देखकर घर वाले बहुत परेशान थे कि हमारे अच्छे भले बेटे को पता नहीं कौन सा रोग लग गया है कि यूं अच्छा खासा बच्चा घुलता जा रहा है। सरगोदा शहर के सारे डॉक्टर्स को दिखा लिया गया, सब टेस्ट करवाए, मगर सब क्लियर थे। सब यही कहते कि इसको कोई बीमारी नहीं है। मैं अपने घर वालों की परेशानी देख रहा था, मगर इनको डर के मारे कुछ नहीं बताता कि कहीं वो चुड़ैल इनको कोई नुकसान ना पहुंचा दे। मेरे घर वाले जब मायूस होने के करीब थे तो मेरी इयादत के लिए आए हुए किसी रिश्तेदार ने मशवरा दिया कि इसे किसी आमिल वगैरह को दिखाओ, शायद वहाँ से कोई मसला हल हो। ये ज़रूर किसी ओपरी चीज़ का असर है। मेरे घर वालों को एकदम उम्मीद की किरण नज़र आई। अगले ही दिन मेरे वालिद साहब चचाजाद भाई साहिवाल रवाना हुए, क्योंकि वहाँ इन दिनों एक आमिल की बहुत शोहरत थी। 2 दिन बाद वो लोग इस आमिल को लेकर लौटे। इस आमिल ने मेरी हालत देखते ही कह दिया कि इस पर बहुत ख़तरनाक चुड़ैल का असर हो गया है। मैं इसको भगाने का अमल रात के 12 बजे के बाद शुरू करूँगा, जो कि 3 दिन तक रहेगा। इस दौरान मेरे और इस जवान के कमरे में कोई नहीं आएगा। रात 12 बजे अमल शुरू हुआ। सब घर वाले आमिल की हिदायत के पेश नज़र सहन में थे। अमल शुरू होने के कुछ देर बाद तो खामोशी रही, मगर अचानक ही ज़ोरदार चीखों का सिलसिला शुरू हो गया। ऐसा लगता था कि हज़ारों चमगादड़ें मिलकर चीख रही हों। आमिल ने अपना अमल जारी रखा और देखते ही देखते कमरे के एक कोने में काला स्याह धुआं जमा होना शुरू हो गया और फिर इस धुएं ने चुड़ैल की शक्ल धार ली। आमिल की अमल की वजह से चुड़ैल अपनी असली शक्ल में आई थी। इसके लंबे लंबे नुकीले दांत थे। बालों ने चेहरे के अलावा पूरे जिस्म को ढांप रखा था
और आंखों के डेले बाहर की तरफ लटके हुए थे। नाक सिरे से ही गायब थी। इसके आते ही कमरे में एक अजीब किस्म की बदबू फैल गई, जिसकी वजह से सांस लेना भी मुश्किल था। मेरी खौफ की वजह से बुरी हालत थी, क्योंकि वह आज तक मेरे सामने हमेशा शक्ल बदल कर आई थी, जिससे वो इतनी खौफनाक नहीं लगती थी। इस चुड़ैल ने आते ही गुर्रा कर कहा कि तू कौन है जो मुझे मेरे प्यार से दूर करने की कोशिश कर रहा है। आमिल को देखते ही इसने आंखों से शोले बरसाना शुरू कर दिए और उसने कहा कि तू तेरी हिम्मत कैसे हुई और तेरी जुर्रत कैसे है कि तू मुझे मेरे प्यार के बीच में आए। इसने आमिल को उठाकर दीवार पर पटकना शुरू कर दिया। आमिल की चीखों की आवाज़ें सुनकर सारे घर में शोर मच गया और जो घर वाले बाहर सहन में बैठे थे वो कमरे की तरफ दौड़े। इतने लोगों को आधा देखकर चुड़ैल ने आमिल को ये कहते हुए छोड़ दिया कि तेरी किस्मत अच्छी है कि तू आज बच गया, मगर आइंदा यहाँ कभी मत आना वरना ज़िंदा नहीं बचेगा। और फिर वो गायब हो गई। इतने में घर वाले कमरे में पहुँच गए। आमिल की हालत देखकर सब परेशान थे। उस आमिल ने हाथ जोड़कर इनसे कहा कि इस चुड़ैल का मुकाबला करना मेरे बस की बात नहीं, आप लोग मुझे जाने दें। मेरे घर वालों ने आमिल की बहुत मिन्नतें की, मगर वो सर पर पाँव रखकर भाग गया और पीछे मुड़कर भी ना देखा। मेरे घर वालों को अब पता चल गया था कि मेरी हालत क्यों हो रही है। अब वो हर पल मेरे साथ रहने लगे। रात को मेरी चारपाई सबके दरमियान में होती। 2 रातें घर वालों ने बारी बारी जागते और मुझ पर पड़ पड़ कर फूंकते हुए गुजारी। ये तीसरी रात थी और आज जागने की बारी मेरी 2 छोटी बहनों की थी। बेचारी दिन भर काम काज करके थकी हुई थी, इसलिए जैसे ही रात का तीसरा पहर शुरू हुआ, दोनों की आंख लग गई और इनके सोते ही चुड़ैल मेरे पास आ गई और उसी तरह मेरे बालों में उंगलियां फेरने लगी। खौफ की वजह से मैं कोई सवाल ना कर सका। सुबह फिर से मेरी हालत ख़राब हो गई। घर वालों को इल्म हो गया था कि फिर से वो मेरे पास आई थी। मेरी माँ और बहनों ने रोना शुरू कर दिया और इनके शोर की वजह से पूरे गांव वालों हमारे घर जमा हो गए। इनमें से किसी ने मेरे वालिद साहब को एक हाफिज साहब का बताया, जो कि इस्तकलाल आबाद सरगोदा में रहते थे और बहुत नेक इंसान थे। इनके पास अक्सर मुसलमान जन्नात कुरान पाक की तालीम हासिल करने आते रहते थे। मेरे वालिद और चचा फ़ौरन इनकी तरफ रवाना हुए और अगली सुबह हाफिज़ साहब को लेकर गांव पहुँचे। तब तक मेरी हालत बहुत ख़राब थी। वालिद साहब ने बताया कि मैं ग़ुनूदगी के हालत में था और अजीब बातें कर रहा था। खैर, हाफिज़ साहब ने आते ही घर के सब अफराद को कुरान पाक की तिलावत करने को कहा। सब कुरान पाक की तिलावत करने लगे। तब हाफिज़ साहब ने मेरे माथे पर हाथ रखकर कुछ पढ़ना शुरू किया तो वो चुड़ैल चीखती चिल्लाती हाजिर हो गई। हाफिज़ साहब ने इससे पूछा कि वो कौन है और मुझे क्यों तंग कर रही है। तब इसने बताया कि पाकिस्तान बनने से पहले वो अपने घर वालों के साथ हमारे गांव से अगले गांव में रहती थी। इसका नाम चंपा है और वो हमारे गांव के एक लड़के से प्यार करती थी। पाकिस्तान बनने के वक्त वो लड़का हमले में मारा गया और चंपा अपने ख़ानदान के साथ इंडिया के लिए निकल गई, मगर इसको इस लड़के से इस हद तक मोहब्बत थी कि वो सरहद पार करने से पहले ही मर गई और इसके घर वाले हमला आवलों के डर से इसकी लाश वहीं छोड़ गए। तब से इसकी रूह इधर उधर भटक रही है। एक दिन इसकी नज़र मुझ पर पड़ी और इत्तेफाक से मेरी शक्ल इस लड़के से मिलती थी जिससे वो प्यार करती थी। मुझे देखकर उसे ऐसा लगा कि इसका प्यार वापस मिल गया है। तब इसने मेरे करीब आने के लिए सब कुछ किया और अब मुझे अपने साथ लिए बगैर नहीं जाएगी। हाफिज़ साहब ने इसको समझाया कि इसका और मेरा एक होना नामुमकिन है और मैं एक बूढ़े माँ बाप और 3 बहनों का इकलौता सहारा हूँ, इसलिए मुझे छोड़ दे। उसने हाफिज़ साहब से कहा कि मैं एक शर्त पर इसको छोड़ने को तैयार हूँ कि इसकी हड्डियों को लाकर उसका अंतिम संस्कार किया जाए ताकि इसकी रूह को सुकून मिल जाए। और उसने बताया कि फ़ला फ़ला जगह ज़मीन में इसकी हड्डियाँ मौजूद हैं। हाफिज़ साहब ने इससे वादा कर लिया और फिर उन्होंने हिंदू धर्म के हिसाब से पंडित जी को बुलवा कर उसका अंतिम संस्कार करवाया और मुझ पर मुख्तलिफ आयात पढ़कर फूंकते रहे। कुछ देर बाद मेरा बुखार तो कम हो गया और मुझे होश में आते देखकर घर वालों ने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि हमारा बेटा ठीक हो गया।
حافظ صاحب نے گھر والوں کو نماز ادا کرنے کی تلقین کی، کیونکہ اس پاک کتاب میں ہر مسئلے کا حل ہے اور ہر بیماری کی شفا موجود ہے۔ حافظ صاحب نے جاتے جاتے پانی دم کر کے گھر والوں کو پینے کو کہا اور چاروں کونوں میں چھڑک دیا اور مجھے گلے میں پہننے کے لیے ایک تعویذ دیا۔ اس کے بعد سے میرے ساتھ کوئی ناخوشگوار واقعہ نہیں ہوا۔ میں نے پھر گھوڑا چلانا چھوڑ دیا اور اپنے ہی علاقے میں ایک جنرل اسٹور کی چھوٹی سی دکان کھول دی۔ رفتہ رفتہ ہمارا گاؤں شہر کے حصے کا بن گیا اور میرا کاروبار میں بھی ترقی ہو گئی۔ میرے گھر والے آج بھی ان حافظ صاحب کو دعائیں دیتے ہیں۔ نیکسٹ ریئل انسیڈنٹ احمد شاہ نے اسلام آباد سے سینڈ کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ آج جو سچا واقعہ میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں وہ میرے ابو کے ساتھ تقریباً 3 سال پہلے پیش آیا۔ میں ضلع شیخ پورہ کا رہنے والا ہوں۔ بنیادی طور پر ہم ایک گاؤں میں رہتے تھے، لیکن ہمارے بڑے ہونے کی وجہ سے، جگہ کی تنگی کی وجہ سے ہمیں نیا گھر لینا پڑا، جو گاؤں میں اور مین شہر کے درمیان واقع ہے، جس کے آس پاس کوئی آبادی نہیں بلکہ ہماری اپنی زمینیں ہیں۔ شہر سے گاؤں کی طرف جانے والے کچے راستے پر ہمارا گھر تھا۔ گھر کی طرف 2 راستے پڑتے ہیں، ایک راستہ نیا ہے جو کہ کالونی کی طرف جاتا ہے، جبکہ دوسرا راستہ پرانا ہے جس پر بہت پرانا قبرستان ہے۔ یہ قبرستان سطح زمین سے تھوڑا اونچا ہے، اس لیے اس علاقے کے لوگ ٹبا کہتے ہیں۔ ایک رات کی بات ہے کہ میرے ابو میری نانی کی عیادت کرنے ہاسپٹل گئے۔ رات کو واپس آتے ہوئے انہیں خاصی دیر ہو گئی، تو کالونی کے لوگوں نے انہیں نئے راستے سے آنے نہیں دیا، تو مجبوراً انہیں قبرستان والے راستے سے گھر کی طرف آنا پڑا۔ اس راستے سے آنے کے لیے موٹر وے اتر کر سیدھا آگے کی طرف بڑھنا ہوتا ہے۔ کچی سڑک کے رائٹ سائڈ پر قبرستان جبکہ لیفٹ پر باغات تھے، جبکہ قبرستان کے اینڈ پر چھوٹے سے گندے نالے کا ایک پل آتا ہے۔ رات کے 1 بجے جب ابو گھر آئے تو وہ بری طرح سے ہانپ رہے تھے۔ گاڑی سے نکلتے ہیں اور جلدی سے واش روم گئے اور انہوں نے نہانا شروع کر دیا۔ تھوڑی دیر بعد جب وہ فریش ہو کر آئے تو ہم نے ان سے پوچھا کہ کیا بات ہے، آپ اتنے خوفزدہ کیوں ہیں؟ تو انہوں نے بتایا کہ آج میں قبرستان والے راستے سے آیا ہوں اور میرے ساتھ بہت ہی عجیب و غریب واقعات پیش آئے ہیں۔ انہوں نے ہمیں بتایا کہ میں ابھی موٹر وے انٹرچینج اتر کر کالونی کی طرف بڑھا تھا کہ کالونی کے گارڈز نے مجھے اندر آنے سے منع کر دیا۔ اس وجہ سے میں نے گاڑی قبرستان والے کچے راستے کی طرف موڑ دی۔ دل میں خوف تو تھا، لیکن میں گاڑی میں خود کو محفوظ تصور کر رہا تھا۔ ابھی میں قبرستان کے قریب پہنچا ہی تھا کہ مجھے کسی نے میرا نام لے کر پکارا۔ میں نے فوراً گاڑی کو بریکس لگائے اور دیکھنے لگا کہ آخر اتنی رات کو اتنے سنسان راستے پر میرا کون سا ایسے جاننے والا ہے جو چلا رہا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد میری ساس گاڑی کے قریب آئی اور میرے سے بولی کہ رفاقت جلدی کرو، کچھ غنڈے میرا پیچھا کر رہے ہیں جو مجھ سے زیورات چھین لینا چاہتے ہیں۔ میں حیران تو بات ہوا کہ ابھی تو میں ان کی عیادت کر کے ہاسپٹل سے آ رہا ہوں، میرے گاڑی پہ آنے سے پہلے وہ یہاں پر کیسے موجود ہیں؟ لیکن وہ جلدی سے گاڑی میں بیٹھ گئیں اور دروازہ بند کر دیا اور مجھ سے بولی گاڑی جلدی چلاؤ۔ میں نے بھی موقع کی نزاکت محسوس کرتے ہوئے گاڑی کی سپیڈ تیز کر دی۔ ابھی قبرستان کے بعد میں نالے کے پل پر پہنچا ہی تھا کہ میری نظر سیٹ پر پڑی جس پر تمہاری نانی بیٹھی ہوئی تھی۔ کیا دیکھتا ہوں کہ وہ سیٹ بالکل خالی ہے، گاڑی میں کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو گاڑی کے پیچھے شعلے سے اڑتے ہوئے دکھائی دیے اور کسی کے کہکوں کی آوازیں سنائی دیں۔ میں نے آیت الکرسی کا ورد شروع کر دیا اور جلدی جلدی گاڑی کو اڑا کر گھر پہنچا۔ اپنے ابو کے منہ سے یہ سب واقعہ سن کر ہم بری طرح خوفزدہ ہو گئے اور آئندہ سے کبھی بھی قبرستان والے راستے سے گزرنے سے توبہ کر لی، کیونکہ وہ راستہ شارٹ ہونے کی وجہ سے ہم اسے استعمال کیا کرتے تھے، لیکن اس دن کے بعد ہم میں سے کبھی بھی کوئی وہاں سے نہیں گیا۔
لاسٹ ریئل انسیڈنٹ اویس چوہان نے گجرات سے سینڈ کیا ہے۔ وہ بتاتے ہیں کہ سچا واقعہ جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں یہ میری نانی جان نے کچھ مہینے پہلے ہی ہمیں سنایا۔ میرے نانا جان جو کہ اب حیات نہیں ہیں، ان کے ساتھ یہ واقعہ پیش ہوا تھا۔ نانی جان بتاتی ہیں کہ تقریباً 50 سال پہلے تمہارے نانا اپنے زمینوں کے رقبے پر بانس کا جنگل بنایا ہوا تھا۔ اس زمانے میں لکڑیاں اتنی سستی ہوتی تھیں کہ ان سے آمدن بہت تھوڑی ہوتی تھی، اس لیے تمہارے نانا جان نے زمین پر بانس کا جنگل کو کٹوا کر اسے ٹھیکے پر دینے کا فیصلہ کر لیا۔ کاٹنے کے لیے جب مزدور اور نانا جان وہاں پر پہنچے اور کٹائی شروع کر دی، گرمیوں کی دوپہر تھی، دھوپ اور جوبن پر تھی۔ نانا جان بھی مزدوروں کا ہاتھ بٹا رہے تھے اور بانس کاٹنے میں ان کی مدد کر رہے تھے۔ بانس کاٹتے کاٹتے نانا جان کو محسوس ہوا کہ جو بانس وہ کاٹ رہے ہیں ان کی لمبائی اور حجم بڑھنا شروع ہو گیا ہے۔ انہوں نے اپنا وہم سمجھ کر اس کو فراموش کیا اور دوبارہ کٹائی میں مصروف ہو گئے۔ تھوڑی ہی دیر بعد ایک مزدور کی چیخ سن کر نانا جان اور باقی سب اس کی طرف گئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک بانس ہوا میں اڑتا ہوا اس مزدور کی پٹائی کر رہا ہے۔ اس منظر کو دیکھنا تھا کہ نانا جان اور باقی سب مزدور وہاں سے بھاگ گئے۔ ہمارے گاؤں میں ایک بزرگ حاجی نامی رہتے ہیں، انہوں نے مشورہ دیا کہ فجر کے بعد آیت الکرسی پڑھتے ہوئے پورے بانس کی فصل کو آگ لگا دی جائے۔ یہاں پر چھلاوے اپنا ڈیرا جمائے ہوئے ہیں۔ اس طرح تقریباً 10 سے 15 ایکڑ کے بانس کی فصل کو جلانا پڑا۔ یہ آج کی سٹوریز تھیں، امید ہے کہ آپ کو پسند آئیں گے۔ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے نیو سٹوریز کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔